बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रचार प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़ ख़ान। मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला किया है कि हुकूमत को सामने जारहाना अंदाज जो है अपनाने का फ़ैसला किया है और हुकूमत ने की जानिब से जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ ने एक जो बयानिया दिया था कि वोट को इज़्ज़त दो, उस हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के जो हार्ड लाइनर हैं उनका ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून को उस तरफ वापस आना चाहिए और इस हवाले से जो पार्टी क़यादत है उसको भी आगाह कर दिया गया है कि जो मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर है, जो हार्ड लाइनर है, उनकी ये कोशिश है पार्टी लीडर्स को कायल करने की कि दोबारा जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के जो सरबराह थे उनको ये दोबारा मशवरा दिया जा रहा है कि पार्टी दोबारा उसी बयाने पर वापस है, क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत के हवाले से महंगाई, बेरोज़गारी और कोरोना का इशू है, चीनी का आटे का बहरान, और इस वजह से जो चीज़ें सामने आई थी ताकि उनको कैश किया जा सके और जो नून लीग से जो लोग नाराज़ हैं, जो वर्कर मायूस हो के घर बैठ गया है, उसको वापस इंटैक्ट करने का भी एक बेहतरीन ऑप्शन होगा। इस हवाले से जो पार्टी के जो क़यादत है, इस हवाले से मुशावरत की जा रही है कि कब तक इस मामले पे आया जाए। क्या ये दिसंबर के बाद इस मामले को दोबारा टेकअप किया जाए ताकि आने वाला जो इलेक्शन है उसमें एक फ़िज़ा बनाई जाए और कोशिश की जाए मुस्लिम लीग नून की जानिब से कि 2/3 मेजॉरिटी के साथ मुस्लिम लीग नून जो है वापस पार्लियामेंट हाउस में आए और हुकूमत बनाए और हुकूमत बनाने में उसको आसानी होगी। अब देख रही है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज़ शरीफ मुल्क से बाहर हैं, मरियम नवाज़ साहिबा ज़ाहिर वो मुल्क में हैं, हमज़ा शहबाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ शुरू में हार्ड लाइनर थे और शुरू से ही जो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब और कौमी असम्बली में क़ायद हिज़्ब इख्तिलाफ मोहम्मद शहबाज शरीफ वो नरम रवैया रखते हैं इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से और दीगर मामलात में, क्योंकि सियासत में होता है अगर एक जो सियासी क़यादत है वो एक अगर हार्ड लाइनर होती है तो उसकी के साथ जो सेकंड क़यादत होती है वो नरम रवैया रखती है ताकि अगर कहीं बातचीत का सिलसिला कोई शुरू होता है, कहीं भी अगर बातचीत होती है तो उसमें वो अपना किरदार अदा कर सके ताकि दो फ़रीक़ैन के दरमियान वो अपनी एक तजवीज़, जो अपनी एक बात जो है पार्टी की जानिब से या दूसरे फ़रीक़ की जानिब से वो एक दूसरे के कन्वे भी करें और बीच वाला रास्ता भी इख्तियार करें। और हमेशा शहबाज शरीफ ने यही किरदार अदा किया और उन्होंने बहुत सारे मामलात में बहुत सारी चीज़ों पे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ को इसमें एक वे आउट भी दिया है और उनको क्या कहते हैं एक रास्ता दिया है जाने का, जब वो जेल में थे और मामलात एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ बढ़ गए थे, तो यही शहबाज शरीफ साहब थे, इन्होंने जो मिडल यानी कि मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार किया, बातचीत का सिलसिला शुरू किया और जिसकी वजह से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ की जो मुल्क से बाहर रवानगी हुई वो मुमकिन हुई। और इसी तरह ये मामलात आप देख रही है कि क्या जो हार्ड लाइनर या जो मुस्लिम लीग नून का ये एक मौक़िफ़ है जो साबका बयानिया था, इसको बिल्कुल वक्ती तौर पर जिसको खामोश कर दिया गया था, क्या दोबारा उसको लेके आएंगे? अगर लेके आएंगे तो क्या किस तरह लोगों में उसकी पजीराई होगी, नहीं होगी? क्योंकि जब हमने देखा साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ वतन वापस आए थे तो वो उनको कोई पब्लिक की तरफ से कोई अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था और फिर दीगर मामलात जो थे वो भी फिर बीच में ही रह गए और जिसकी वजह से फिर उनको जेल भी जाना पड़ा। फिर ये जिस तरह हमने आपसे शेयर किया कि मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो हैं इस मामले में जो नरम गोशा रखते हैं और वो इन मुज़ाकरात के ज़रिए वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ को बाहर भिजवाने में कामयाब हुए। अब मामला कहाँ पर अटका हुआ है, क्योंकि शहबाज शरीफ पर भी शहबाज शरीफ साहब को क्या कहते हैं एक्सेप्टेंस के हवाले से कोई इशू नहीं है। अब मामला सिर्फ नून लीग की जानिब से है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब को शायद वज़ीर-ए-आज़म
کہ اس پہ وہ اوکے نہیں کرتے یا اس کو موضوع نہیں سمجھتے، صوبے کی حد تک تو وہ کرتے ہیں، لیکن وزیر اعظم کی جب سٹیج آتی ہے تو شاید خاقان عباسی کی صورت میں یا کسی اور صورت میں کوئی دوسرا شخص آ جاتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاملے کو پھر آگے کس طرح لے کے چلا جاتا ہے۔ اور دوسرا ہمارے ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ مسلم لیگ نون کو اب یہ شاید احساس ہو گیا ہے کہ جو مذہبی ووٹ بینک ہے ان سے ناراض ہو گیا ہے، اور مذہبی ووٹ بینک خاص کر جو لاہور میں اور پاکستان تحریک لبیک جو ووٹ حاصل کیے ہیں وہ ان کو اپنے لیے مستقبل میں خطرہ سمجھ رہے ہیں، اور وہ اب نون لیگ میں یہ بات بھی قیادت کی طرف سے ہدایت کر دی گئی ہے رہنماؤں کو کہ وہ مذہبی ووٹ کو ان ٹچ کریں اور ان سے بات چیت کریں، علماء کرام کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان سے بات چیت کا سلسلہ شروع کریں، تاکہ جو دوبارہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ایک مذہبی ووٹ ہے اس کی اٹیچمنٹ ہو سکے۔ اسی طرح جب بات کریں اسامہ بن لادن کی، گزشتہ دنوں میں وزیر اعظم کے بھی ایک بیان آیا تھا، اور اسی طرح اسامہ بن لادن کے ساتھ جو تعلقات مسلم لیگ نون کے ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں، اور سیاسی طور پر لوگ اس چیز کو بھی اکثر زیر بحث لاتے ہیں جو تعلقات تھا۔ اور پھر جو سابقہ اسمبلی میں جس طرح حلف نامے میں تبدیلی کا معاملہ آیا اور نواز شریف صاحب سابق وزیر مسلم لیگ نون کی جو حکومت نے اس پر کردار ادا کیا، جس کے بعد خادم حسین رضوی صاحب کا دھرنا بھی آیا، تو وہ بھی سب کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو علماء کرام کے درمیان اور مسلم لیگ نون کے درمیان ایک جو تلخی کی فضا تھی وہ دوبارہ کس طرح ختم ہوگی۔ اسی طرح جو پیر امین الحسرات ہیں مسلم لیگ نون کے سابق رکن قومی اسمبلی میں اور وزیر مملکت بھی ہیں، وہ بھی علماء کرام میں بڑے متحرک ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے کہ اس تمام تر صورتحال کو اور مذہبی ووٹ کو مسلم لیگ نون اپنی طرف راغب کر پائے گی۔ ابھی جو بظاہر لگ رہا ہے یہ تو بہت مشکل لگ رہا ہے، کیونکہ جو مذہبی ووٹ میں ایک جو سپیس تھا پاکستان تحریک لبیک نے اس کو کافی حد تک پورا کیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آگے آنے والے الیکشن میں وہ اس کو کس طرح مینٹین کرتے ہیں، نہیں کر پاتے، اس کا فائدہ مسلم لیگ نون اٹھاتی ہے یا کوئی دوسری جماعت اٹھاتی ہے۔ ابھی تک جو صورتحال سیاسی صورتحال جو اپڈیٹ تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اسی کے ساتھ آنے والے دنوں میں جو بھی جو اپڈیٹ ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اسی کے ساتھ ایک چیز اور رہ گئی ہے، گلگت بلتستان کے جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس حوالے سے بھی مسلم لیگ نون نے پارلیمانی بورڈ تشکیل آئندہ ہفتے دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور پیپلز پارٹی نے آلریڈی پہلے پارٹی ٹکٹ کے لیے ایک بورڈ تشکیل دے دیا ہے، وہ بھی ظاہر اسی کی اس میں تناظر میں ہے، اور جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے آپ کو دوبارہ ری آرگنائز بھی کر رہی ہیں اور جو معاملات ہیں وہ بھی دیکھ رہی ہیں، سیاسی صورتحال بھی دیکھ رہی ہیں۔ اب دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں سیاسی صورتحال ایک ویدر کی طرح ہوتی ہے، اور کوئی اس کو جج کر پاتا ہے، کوئی نہیں جج کر پاتا۔ جو جج کر پاتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اور جو مسٹیک کرتا ہے وہ ظاہر اس کا خمیازہ بھگتتا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، پرچار کی ٹیم کو اپنے گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، لوگوں کے لیے آسانیاں